क्या अक़ीदा है कि हज़रत ईसा अलैहि सलाम बीबी मरियम से पैदा नहीं हुआ है? अच्छा, अच्छा, नहीं, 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 आपका क्या अक़ीदा है? सर सर मेरा मेरा ये ये है है इंसान इंसान से से प जी, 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 सर सर अब अब अगर अगर मुझे मुझे बोलने बोलने दें, दें, मुझे मुझे अपना अपना अक़ीदा अक़ीदा बताने जी, बताने जी, दें, दें, जी। मैं मैं आपको आपको बता बता सकता सकता हूँ, हूँ, ठीक ठीक है? है? मैं मैं आपको आपको ये ये बता बता रहा रहा हूँ हूँ कि कि जो जो नसबनामा नसबनामा होता होता है, है, जिसमें जिसमें माँ-बाप माँ-बाप का का ज़िक्र ज़िक्र आता आता है, है बाप बाप का, का, ठीक ठीक है? है? आपकी आपकी अपनी अपनी वाइफ़ वाइफ़ के के साथ साथ जिस्मानी जिस्मानी ताल्लुकात ताल्लुकात होंगे, होंगे, तो तो आपका आपका बच्चा बच्चा जो है जो है वो वो पैदा पैदा होता है होता है और और वो वो आपकी आपकी लड़ी लड़ी में में से से निकलता निकलता है, है, ठीक है? ठीक है? यानी यानी कि कि उसके उसके आबा, आपा उसके उसके वालिद वालिद हैं, हैं, ठीक ठीक है? है? यीशु यीशु जो जो मसीह मसीह हैं, हैं, जो जो यीशु यीशु अल-मसीह मसीह हैं, हैं, वो वो इस इस तरह तरह उनकी उनकी पैदाइश ही पैदाइश ही नहीं नहीं है है और और यीशु जो यीशु जो है है वो वो कुँवारी कुँवारी से से पैदा पैदा हुए हुए हैं, हैं, ठीक है? ठीक है? और और मरियम के मरियम के पास पास फ़रिश्ता फ़रिश्ता आया आया और और उसने ये उसने ये बिशारत बशारत दी और दी और मरियम ने मरियम ने कहा कहा कि कि मैं मैं तो तो किसी किसी इंसान इंसान को को जानती ही जानती ही नहीं हूँ, नहीं हूँ, ठीक है? ठीक है? तो तो उनका उनका नसबनामा नसबनामा जो जो है है वो वो एक एक आप आप अगर अगर मेरे से मेरे से कहें कि कहें कि मरियम मरियम का का नसबनामा नसबनामा दिखाओ दिखाओ या या कैसे कैसे कहते कहते हैं हैं यूसुफ का यूसुफ का नसबनामा नसबनामा दिखाओ, दिखाओ, हाँ, हाँ, वो वो दिखा दिखा सकूँ। सकता हूँ। जीसस का जीसस मरियम का नहीं, नसबनामा नसबनामा मरियम नहीं है, मरियम का ठीक है? ये नसबनामा ये मेरे मेरा मरियम सवाल सवाल नहीं, है। है। मैं हुँ, मैं आपसे कह रहा हूँ कि हुँ, जो बाइबल में लिखा है ना, एक किस लिए लिखा हुँ, है? हुँ, ईसा हुँ। अलैहिस्सलाम का जो नसबनामा में हाँ, इख्तिलाफ है ना, बाइबल में बाइबल ही में ईसा जो लिखा अलैहि है। लिखा है, ईसा जी, मैं अलैहिस्सलाम जी, की मैं बता बता नसबनामा में देता जो हूँ। इख्तिलाफ आ रहा है ना, नहीं, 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 वो जो कोई कोई इख्तिलाफ़ इख्तिलाफ नहीं इख्तिलाफ़ है। नहीं है। नहीं, इख्तिलाफ कोई कोई एक इख्तिलाफ सर सर वो मौजूद है। मैं जी, बाइबल जी, से जी। दिखा दूँगा। मैं नामों सर की सर आपको इख्तिलाफ आपको पता पता नहीं है नहीं ना, है ना? मैं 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 बता बता देता आपको हूँ देता हूँ आपको आपको अगर अगर मैं नामों की इख्तिलाफ आपको दिखा दूँगा। मैं आपसे कह रहा हूँ, चलिए चले बैठ जाएँ। मैं कहता हूँ कि मसीह हुँ, अलैहिस्सलाम की पैदाइश के हुँ, बारे में आप लोग का क्या हुँ, अक़ीदा हुँ, है कि ये रूहुल कुद्दुस से हुँ, पैदा हामिला हुई है या यूसुफ से हामिला हुई है? हुँ। अच्छा, अच्छा, चलिए मैं चलो मैं आपको आपको अगर अगर हवाला हवाला दूँ तो दूँ आप तो आप पढ़ेंगे? पढ़ेंगे? बिल्कुल, बाइबल बाइबल सही सही से से बिल्कुल, बाइबल से बिल्कुल, पढ़ पढ़ेंगे, के बिल्कुल आपको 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 उसमें उसमें कीदा कीदा हमारा हमारा पता पता चल चल जाएगा, जाएगा, बिल्कुल। ठीक है? ठीक है? ज़बरदस्त ज़बरदस्त हो हो गया। गया। अच्छा, अच्छा पहली पहली बात ये बात ये मौलाना मौलाना साहब साहब मेरी मेरी बड़ी बड़ी गुज़ारिश गुज़ारिश होगी होगी कि कि हम हम जो जो है है वो वो एक एक अच्छे अच्छे माहौल में माहौल में अच्छी अच्छी डिस्कशन कर डिस्कशन कर बिल्कुल, सकें सकें ताकि ताकि बिल्कुल, लोगों लोगों को को जो है जो वो है वो चीज़ें चीज़ें पता पता चल चल सकें, सकें, ठीक है? ठीक है? बिल्कुल। क्योंकि क्योंकि ये ये सेंसिटिव सेंसिटिव मामले मामले हैं हैं अगर अगर और एक और खुदा जो जो भी भी अगर बात बात एक हो हो वो अगर हवाला हवाला जात जात के के अगर साथ साथ हो। हो। अगर एक खुदा पर भी अगर आपने हुँ, गुफ्तगू कर रही है कि मैं बाइबल से हवालाजात अगर पेश कर दूं कि अल्लाह एक है, कायनात के लिए अगर हुँ, एक खुदा पर अगर आप गुफ्तगू करते हैं, हुँ। हुँ। मैं इस मौजू को अच्छा पेश अच्छा करता हूँ एक खुदा पर, मौलाना मौलाना साहब कोई साहब दलील। सिर्फ़ सिर्फ़ अभी अभी जी, जी, जी। जी। मौलाना मौलाना साहब साहब सिर्फ़ सिर्फ़ आप आप कैसे कैसे कहते हैं कहते हैं सवालात के सवालात पे इतराज़ात कर इतराज़ात कर सकते हैं सकते या हैं या मेरे भी मेरे भी कुछ नहीं, कुछ इतराज़ात के इतराज़ात के नहीं, सवाल आप नहीं, जवाबात नहीं, दे इस सकते हैं? इस तरह है कि एक हुँ, हुँ, मुकद्दमा होगा, एक हाँ जी। जी। मुकद्दमा पर हम गुफ्तगू हुँ, करेंगे। हुँ। हुँ, ऐसा सवालात और जवाबात का सेशन जी, ये जी, जी। जी। नहीं है, क्योंकि न मैं एक एक आपने आपका आपने कर इमाम दिया कर हूँ, ना, दिया ना, न मैं एक आपका आप इमाम एक हूँ, न एक आप आपने मेरे आपने इमाम कर हैं। कर दिया, दिया, एक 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 ठीक अकीदा हो ठीक हो पर गया। गया। एक गुफ्तगू। एक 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 आपने आपने मुकदमा मुकदमा रख रख दिया, दिया, ठीक है? ठीक एक है? एक आपने आपने मुकदमा मुकदमा रख रख दिया है। दिया। अब इस अब इस मुकदमे के मुकदमे के बाद फिर बाद फिर दूसरा दूसरा मुकदमा मुकदमा मैं मेरी मेरी तरफ से तरफ से होगा, ठीक है? जिस चीज़ मैं कहता हूँ, जिस चीज़ पर मेरा और आपका हाँ, इत्तेफाक है, अगर इस पर गुफ्तगू हो जाए कि खुदा की वजूद पर, खुदा की वजूद आप भी मानते हैं और हम भी मानते हुँ। हैं। हाँ। अगर नहीं एक वो नहीं वो आपका आपका अगर खुदा की वजूद पर वो हमारा गुफ्तगू हो जाए तो हमारा हमारा एक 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 मैं एक मुझे थोड़ा सा बोलने दें। हुँ, हुँ, यहाँ हुँ। पर हुँ। मेरे नाम में क्या लिखा है? रद्दुल इल्हाद, हम इल्हाद का रद्द कर रहे हैं। हमने ब्रॉड इल्हाद के रद्द के हुँ, लिए खोला है ना। हम मुल्हिदीन के साथ 24 घंटे यहाँ हुँ, पर हुँ। गुफ्तगू करते हैं। तो अगर अल्लाह की वजूद पर अगर गुफ्तगू हो जाए तो ये मुनासिब रहेगी। बाद में इंशाअल्लाह ताला हुँ, हुँ। आप तो हमारे साथ ठीक है, आप वो भी लोगों की ठीक कर दुआ कर लेते सलाम भी लेते हैं। हो हैं। गई, अच्छा, अच्छा, तो इंशाअल्लाह ठीक ताला हो ठीक हो हर गया, रोज़ गया, एक ठीक एक हो ठीक हो गया। मौज़ूआ गया। पर अल्लाह अल्लाह के के वजूद वजूद पे पे भी भी कर कर लेंगे। लेंगे। हाँ हाँ जी, जी, अल्लाह के अल्लाह के वजूद पे वजूद भी पे भी कर कर लेते लेते हैं। हैं। आप आप कैसे कैसे कहते कहते हैं हैं कैसे कैसे कुरान कुरान से से भी भी बात बात कर नहीं, कर लेते लेते हैं हैं और और मेरे बाइबल बाइबल से मेरे से भी भी बात बात कर कर मेरे लेते लेते हैं। हैं। मैं बाइबल से लेकिन लेकिन मैं आपको बाइबल हाँ से जी। जी। हवालाजात पेश करूँगा। मैं जी, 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 मैं मैं कुरान कुरान से से मैं मैं आपको आपको बाइबल बाइबल से से और और कुरान कुरान दोनों से दोनों से करूँगा, करूँगा, ठीक है? ठीक है? अच्छा और उसके इसके उसके बाद ये साथ है कि साथ साथ कि जो इसके जो अभी साथ अभी आपने साथ आपने और मुकदमा इसके मुकदमा शुरू साथ शुरू साथ किया किया है, है,
اور اس کے ساتھ ساتھ تو عقلی اور نقلی دلائل دونوں ہم پیش کریں گے کہ کائنات کے لیے ایک خدا زیادہ مناسب ٹھیک ہے ہو کہ گیا عزیز سارا ہے۔ کچھ کھولیے گا آپ کے پاس بائبل لوکا کی انجیل اس کا پہلا باب اس کی 26 سے 56 آیت تک پڑھ دیجیے گا، پھر اس کے بعد آپ نے کھولنا ہے اسے کہتے ہیں متی کی انجیل، پہلے آپ یہ پڑھ لیجیے گا پھر دوسرا پڑھ کون سا؟ لوکا کی انجیل، لوکا جی آپ لوکا کی باب کتنا؟ اس کا پہلا باب، جی جی ہاں جی پہلا باب لکھا اور ہے اس کی 26 سے پڑھتے ہیں آپ۔ 26 جی عیسیٰ کی پیدائش کی پیشن گوئی، یہاں سے
اچھا مفتی مفتی صاحب صاحب مجھے مجھے بڑا بڑا اچھا اچھا لگا لگا کہ کہ آپ نے آپ نے گفتگو کا گفتگو اور کا اور آپ کے آپ کے پاس پاس کچھ کچھ سوالات سوالات بھی بھی ہیں، ہیں آپ آپ بات بھی بات بھی کرتے ہیں۔ کرتے ہیں مجھے میرے میرے دلی دلی خوشی خوشی ہوگی کہ ہوگی کہ اب آپ ہم بھی ہم بھی براڈ براڈ لگاتے ہیں، لگاتے ہیں، آپ بھی آپ بھی ہمارے ہمارے پاس پاس آئیں۔ آئی میں میں آپ آپ کو کو گارنٹی گارنٹی دیتا ہوں، دیتا ہوں براڈ براڈ میری میری ہوتی ہے ہوتی ہے کہ کہ ہم ہم بالکل بالکل باادب باادب طریقے طریقے سے سے اور اور کیسے کیسے کہتے ہیں کہتے ہیں اخلاقی اخلاقی دائر دائر کے کے اندر اندر چودھری اور صاحب اور اگر میں آپ کو صفائی گارنٹی دیتا دیتا ہوں۔ ہوں آپ کچھ بھی سوال کر دیں مفتی صاحب سے کوئی بھی آپ سے نہیں بدتمیزی بالکل، نہیں میں کرے میں وہ تو گارنٹی اپنے دیتا بھی ہوں گھروں کوئی میں بھی گائیڈ کر کر رہا رہا ہوں ہوں نا سر، سر، ضرور ضرور جو جو ہے ہے وہ وہ آپ آپ سے سے بات نہیں کریں کریں سلیمان گے۔ بھائی میرا آپ مفتی سے صاحب سوال سوال ہے مفتی صاحب خلو حق پہ بات کر دے اللہ سے نہ کوئی پیدا ہوا ہے نہ اللہ کا کوئی بیٹا ہے بالکل نہ اللہ کی ہاں کوئی بیٹی ہے نہ اللہ کا کوئی بالکل والد ہے بالکل جو آپ بھی سلیمان موضوع بھائی سیدھے چلا سادے سے بات کر دیں جو بھی موضوع اگر صورت اخلاص پر گفتگو کرنی ہو جس طرح میں نے مقدمہ رکھا ہے یا اللہ کے وجود پر کہ اللہ ایک جی ہونا ضروری ہے میں تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بھی موضوع جو بھی بالکل بالکل صورت اخلاص مفتی پر صاحب اگر آپ کا سوال کوئی ہے بھی تو سوال ٹاپک ہو پیش جائے، کریں سوال جی اگر جی آپ جی اگر میں نے تو جی جی آپ نے جی کہا کہ کوئی دو بھی کا تو ٹاپک پڑھے ہوگا آپ نے دیکھیں کہا آپ نے کہا کہ ہاں دو جی کا وہ پہلے پہلے وہی میں وہی میں کہہ رہا کہہ ہوں رہا ہوں پہلے پہلے آپ آپ پڑھ پڑھ لیں، لیں چلو خدا خدا نے نے چاہا چاہا تو تو ہمارا ہمارا اچھا اچھا تعلق تعلق رہے رہے گا گا اور اور اسی اسی طرح طرح اچھے اچھے بہت بہت سارے سارے جو جو موضوعاتوں موضوعاتوں پہ پہ بات بات ہوتی ہوتی رہے رہے گی گی اور اور لوگوں کو لوگوں کو ضرور ضرور آپ کے آپ بھی کے بھی علم سے علم سے سیکھنے کو سیکھنے کو ملے گا۔ ملے گا۔ سلیمان بھائی نہیں میں آپ کا ایک موضوع رکھتا ہوں چودھری صاحب آپ اس بات پہ بلیو کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے مفتی صاحب اس کا رد کر دیں گے جی جی پہلی پہلی بات یہ بات ہے یہ ہے کہ کہ اگر اگر آپ کا آپ کا سوال سوال ہے ہے کہ کہ اللہ کا اللہ کا بیٹا ہے، بیٹا پہلے میں مفتی مفتی صاحب آپ آپ مائنڈ نہ مائنڈ نہ کیجیے گا کیجیے گا لیکن میں لیکن آپ میں کو آپ کو بتاتا بتاتا چلوں چلوں ہم ہم اللہ کو اللہ کو نہیں نہیں مانتے ہیں، مانتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے؟ آپ یہ یہ ہمارا ہمارا سوال ہے سوال ہے پھر پھر جب ہم جب ہم اللہ اللہ کو کو نہیں نہیں مانتے تو مانتے تو پھر پھر اللہ کا اللہ کا بیٹا بیٹا بھی بھی نہیں ہم نہیں ہم مانتے، مانتے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے؟ نہیں بائبل کے بائبل کے آپ اندر اندر اللہ کا کہیں اللہ ذکر کو نہیں ہے، ہم ہم یہوہ یہوہ خدا خدا کو کو اچھا مانتے مانتے ہیں۔ ہیں۔ آپ اللہ کو کیوں نہیں جی مانتے جی جی کتابوں میں تو لکھا ہے آپ لوگوں کی کتابوں میں کہ اللہ موجود ہے نا نہیں نہیں ہماری ہماری کسی کسی کتاب کے کتاب کے اندر اندر نہیں نہیں لکھا آپ لکھا ہوا ہوا کرسچن نہیں ہے اور اور ہاں ہاں نہیں ایک ایک جو جو عربک عربک جی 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 آپ سر کرسچن نہیں ہے مجھے مجھے بات بات کرنے کرنے دیجیے گا، دیجیے گا مجھے مجھے اپنا اپنا مقدمہ مقدمہ رکھنے رکھنے دیجیے گا، دیجیے گا ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے اچھا اچھا جو جس طرح جس آپ طرح کی آپ کی کتاب جو کتاب ہے جو ہے وہ وہ عربک کے عربک کے اندر اندر ہوتی ہے، ہوتی ہے ہماری ہماری جو جو اولڈ اولڈ ٹیسٹمنٹ ہے ٹیسٹمنٹ ہے وہ وہ ہیبریو کے ہیبرو اندر کے اندر ہوتی ہے اور اتری ہے نیو اور نیو ٹیسٹمنٹ جو ہے ٹیسٹمنٹ وہ جو ہے وہ گریک کے گریک کے اندر اندر ہوتی ہے، اتری ہے ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے تو تو ان ان کے کے اندر اندر کہیں کہیں پر پر بھی بھی اللہ کا ذکر نہیں ہے، ہاں کچھ کچھ غلط غلط ٹرانسلیشنز جو ٹرانسلیشنز جو عربک کے عربک کے اندر اندر ہوئیں تو ہوئیں تو وہاں وہاں پہ پہ اللہ اللہ ورڈ ورڈ کیا کیا کیونکہ کیونکہ وہاں کی وہاں کی لوکل لوکل زبان زبان میں میں اللہ اللہ بولا بولا جاتا جاتا ہے، ہے ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے تو اس تو لیے اس لیے وہاں وہاں پہ پہ اللہ کا اللہ کا ذکر ذکر آیا آیا لیکن لیکن ہماری ہماری جو جو اللہ اللہ پر پر کوئی کوئی ایمان ایمان نہیں ہے نہیں اور ہے یہ اور یہ کریکشن کریکشن اب اب آہستہ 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 ہو ہو رہی ہے، رہی ہے ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے تو تو ہمارا ہمارا یہوہ یہوہ خدا خدا ہے ہے اور اور جہاں جہاں تک تک آپ آپ کا کا سوال ہے سوال ہے کہ کہ اللہ اللہ کا کا جو ہے جو ہے وہ وہ بیٹا بیٹا ہے، ہے آپ آپ مانتے مانتے ہیں، ہیں تو تو اللہ کا اللہ کا بیٹا بیٹا ہے ہے تو تو اللہ کی اللہ کی بیوی بھی بیوی بھی ہونی ہونی چاہیے، چاہیے ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے اور اور اللہ جو اللہ ہے جو ہے خدا خدا معاف معاف کرے کرے کہ کہ جو جو خدا خدا ہے ہے اس نے اس نے کہیں کہیں کسی کسی عورت سے عورت سے شادی شادی کی کی ہے ہے اور اور اس اس سے سے جو ہے جو ہے وہ اس وہ اس کا کا بچہ بچہ پیدا پیدا ہوا ہے، ہوا ایسا ایسا کہیں کہیں کسی کسی کرسچن کا کرسچن کا ایمان ایمان نہیں نہیں ہے، ہے یہ یہ سب سے سب سے بڑا بڑا جو جو ہے ہے کہہ لیں کیا کہ لیں کہ آپ آپ گناہ ہے، گناہ گناہ کبیرہ کبیرہ ہے ہے اگر اگر کوئی کوئی کرسچن اس کرسچن اس طرح طرح کا کا ایمان نہ ایمان نہ اب رکھے، رکھے اگر ٹھیک ہے؟ مجھے تھوڑا سا ہمارا اگر ایمان اگر ہے، تھوڑا سا مجھے بھی موقع بولنے کا دے دے تو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کہتے ہو کہ یار آپ ہمارا خدا پر میں میں یقین اپنا نہیں ہے مقدمہ رکھ لوں کہ کہ آپ نے تو مقدمہ رکھ دیا کہ ہم خدا پر یقین نہیں رکھتے نا نہیں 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 نہیں، نہیں پھر آپ پھر آپ غلط غلط سمجھ رہے سمجھ ہیں رہے ہیں اگر آپ اگر آپ سمجھے سمجھے نہیں ہیں، نہیں نہیں میں نے آپ آپ میں نے سے آپ سے کہا کہا کہ کہ ہم ہم اللہ کو اللہ کو نہیں نہیں مانتے، مانتے خدا ٹھیک کو ہے؟ مانتے ہو آپ خدا خدا کو کو نہیں، میں نہیں نے میں نے کہا کہا خدا کو میں نے میں نے کہا کہا کہ کہ ہمارے ہمارے خدا آپ لوگ نے آپ خدا کو مانتے ہو جی جی اللہ سنیے کو گا، نہیں مانتے میں نے میں آپ نے سے آپ سے یہ یہ کہا کہا کہ کہ میں صرف اپنے پوچھنے کے لیے جی کہہ رہا جی
जी मैं अपनी हम खुदा खुदा को को मानते हैं मैं कहता हूँ कि जी ऐसा जी हो मैं सकता आपको मैं बताऊँ यहाँ पर एक सवाल करता हूँ मैं आप यहाँ पर आपसे एक सवाल करता हूँ पहले तो पहले आप मुझे पे- एक्सप्लेन पे- करने देंगे पे- आप मुझे एक्सप्लेन करने देंगे कि हम किसको मानते हैं जी जी आप आपने कहा कि हम मैं अल्लाह को एक्सप्लेन नहीं करूँ मानते खुदा को मानते हैं एक बात ये ठीक हो है गई जी जी हम हम यहवे यहवे खुदा खुदा को को मानते हैं मानते जो हैं जो इसराइल का इसराइल का खुदा खुदा है है उसने उसने अपना अपना नाम नाम बताया बताया है है बाइबल बाइबल के के अंदर अंदर ठीक ठीक है है क्या कैसे से कहते कहते हैं हैं एक्सोडस एक्सोडस के के अंदर अंदर तो तो उसने उसने अपना अपना नाम नाम बताया बताया याहवे याहवे खुदा खुदा ठीक है ठीक है और और जो जो क्रिश्चियंस क्रिश्चियंस हैं हैं वो वो सारे सारे याहवे याहवे खुदा खुदा को को मानते मानते हैं हैं अल्लाह अल्लाह को को नहीं नहीं मानते मानते जी जी अब मैं इस पर एक सवाल करता हूँ आपकी किताबों में जो लिखा है ना आप जी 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 आप मैं मेरे पास वो हम्म किताब मुक़द्दस पढ़ा है मैं यहाँ से आपकी पहली किताब पैदाइश की पहली आयत से यहाँ पर आपको हम्म, दिखा दूंगा हम्म, एक मिनट देखने लग रहा हूँ हम्म,
किताब मुक़द्दस है जी, लिखा है जी, ये बाजार में मिलती है ना। जी ट्रांसलेशन है ना, नहीं, ये पता नहीं कहाँ की ट्रांसलेशन है। ट्रांसलेशन आप अगर बोलते हैं बाइबल ये क्या सोसाइटी लिखा है, की है तो इसमें आप इसमें दिखा क्या दीजिए। लिखा है, एक मिनट में। किताब मुक़द्दस, तौरेत, तारीख़, मुफ्ती साहब असल इब्रानी, इरफान भाई को सुलेमान भाई को असल हवाले दे दे, हवाले दे दे, हवाले दे दे, हवाला हवाला दा सुलेमान भाई को करा पता नहीं चलता। दा हवाले ने दी दा ची शेले दा जमा आप खुदा को मान दे दा खुद बाजार की दुई पुनम करसीगी, ये तो बाजार में आप लोगों के नाम से बिकता है ना। असल इब्रानी, अरामी और यूनानी मतन से नया उर्दू तर्जमा, ये तो आप लोग खुद बाजार में अब आप मुनाजरे के मैदान में इससे इनकार करते हो, लेकिन क्या लिखा है इसमें? पहला आयत है, यह लिखा है इब्तिदा में अल्लाह ने, क्या लिखा है? क्या लिखा है, नज़दीक थोड़ा सा नज़दीक कर दे के ये गलत तर्जुमा है, ये गलत तर्जुमा है। नहीं, अब जब आप लोगों का गलत तर्जुमा बाजार में मिल रहा है तो अब इसमें हमारा क्या कसूर है? ये तो आप लोगों का किताब भी अब सर इस तरह कुरान के नहीं, सर नहीं, इस दिखा तरह देना। मेरी एक- बात एक सुनिए, हवाला इस दे तरह दो। कुरान के बहुत सारे गलत तर्जुमे हैं। नहीं, आपके कुरान कुरान का गलत जी, तर्जुमा जी, दिखा जी। दे यहाँ पर, जिस तरह मैंने प्रूफ से साबित कर दिया कि आपने इब्तिदा में आयत में लफ्ज़ अल्लाह इस्तेमाल किया है। अब आप कहते हो कि यार ये हमारी अच्छा बाजार मैं में आपको गलत, कुरान का गलत तर्जुमा मैं कहता हूँ चलो दिखा दे, एक ऐसी इस तरह कैमरा खोल दे, एक आयत गलत तर्जुमा दिखा दे कि हम कह दे क्या कि वाकई अच्छा है। अच्छा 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 एक अच्छा देखें अच्छा अच्छा चले चले इस मसले को सॉर्ट आउट करते हैं, जी जी ठीक है ना, इस मसले को सॉर्ट आउट कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा आप मुझे ये बताएं कि अल्लाह जो है ये नाम है आपके खुदा का या ये एक जेनेरिक टर्म है? अल्लाह का नाम ज़ाती नाम अल्लाह है। खान भाई जेनेरिक नाम बता सकते हैं भाई को ज़ाती क्या नाम जो है क्या अल्लाह है। खुदा का नाम है, जनरल का नहीं है, ज़ाती खुदा नाम, नहीं है, ना, ना ना नाम ना। अल्लाह का, ज़ाती नाम ये अल्लाह जो है ये नाम है खुदा का, ज़ाती नाम अल्लाह है, राइट हो गया, बिल्कुल हाँ। जबरदस्त हो गया। अच्छा अब नाम जो है अच्छा बिल्कुल मान के मैं भी ये अरबिक इस्तिलाह है सुलेमान भाई, ये अरबिक नाम है, अरबिक नाम है। हमारा कुरान, हमारा पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं अरबी मानता हूँ, अरबी का। तो लवंगी मैं ना तल्ला मैं ये बात मानता हूँ और मुझे बड़ी खुशी हुई है कि मुफ्ती साहब ने इसका इकरार किया, ठीक है। हम मानते हैं। अच्छा हाँ साहब मुफ्ती भाई जो नाम होता है ठीक है, जैसे अल्लाह जब आप इंग्लिश में भी लिखेंगे तो अल्लाह ही लिखा जाएगा, ठीक है। आप किसी और जुबान में भी लिखेंगे तो नाम नाम ही रहता है। आप मुझे इसका जो आपने आयत पढ़ी है, ठीक है, नाम कभी भी ट्रांसलेट नहीं होता, ठीक है। इफ्तिखार नाम है, आप अरबी में भी लिखेंगे तो हर वो ट्रांसलिटरेट होते हैं। सर जी, अगर ये सर जी, सर मेरा मेरी बात सवाल ये प्लीज है, कंप्लीट मेरा होने दीजिएगा सर, प्लीज मेरी बात सर प्लीज मैं सवाल, मेरा प्लीज सवाल ये मेरी नहीं है बात जो आप कंप्लीट कह रहे हो ना, होने दीजिए, मेरा प्लीज सवाल सादा रिक्वेस्ट है। सिंपल सा था, मेरा सादा सिंपल सवाल सर है आप मेरा सर आप अभी तक सर इस तरह नहीं होता, आप अभी तक जितने मौजूद उठा रहे हो उन पे उनको खत्म नहीं कर रहे और फिर आप आगे से आगे जा रहे हैं, ठीक है। आपने एक पहले मिनट मरयम खत्म लौट हुआ, आया, उस पे भी एक मेरी मिनट बात तो हुई, खत्म हुआ अल्लाह ना, पे आ मैंने गए, अल्लाह पे आपको भी मैंने बात आपको आपकी कौन किताब सा? से लफ्ज़ अल्लाह दिखा दिया, अब आप कहते हो कि हम अल्लाह को नहीं मानते। मैंने कहा कि बाजार में आप लोगों की वो गलत ट्रांसलेशन है। गलत ट्रांसलेट क्यों तो मैंने तो नहीं, सर ये मुस्लिम ट्रांसलेशन वो हमारी नहीं है, हमारी आपके नाम से चल रही है, बाजारों में आपके नाम से चल रही है, आपके नाम अब से मैं गलत आपका भाई सर मुसलमान हमारे हमारे नाम नाम से भाई नहीं, हमारा एक ही अदारा है बाइबल सर जी सोसाइटी, भाई सर जी हमारा किसी एक ही में- पाकिस्तान किसी का, में- पूरे सर जी, पाकिस्तान सर का जी, एक मेरी ही बात सुनो सर जी, पहले पहले लफ्ज़ खुदा और जी, लफ्ज़ जी। अल्लाह मुफ्ती से फिर देखिए, थोड़ा सा मुफ्ती से फिर हाँ, बस लवंगिना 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 दा गट दा की खबर द दुई द अल्लाह लफ्ज़ दुई विच मंगला न मनु द दुई किताबुनु की लफ्ज़ द अल्लाह ने शुरू कई دا خو به ته دنیا ته داخل چې باید دې سره اصل نشته دی ओके सर जी, अब मेरी बात मुफ्ती सुनिए, साहब एक दूसरे की बात सुने, एक दूसरे को टाइम देंगे। मेरी जी जी, बात सुलेमान भाई टाइम देंगे, ये हमारा मुफ्ती साहब है। जी जी मेरी बात को सुनिएगा जरा। अब ये अल्लामा साहब ने मुफ्ती साहब ने कहा जी कि इनकी किताब के अंदर जो कि एक तर्जुमा है, असल हमारे पास नहीं है, असल हमारे पास, तो फिर आप अल्लाह क्यों दिखा रहे हैं इस गलत तर्जुमे में से? असल ठीक है, एक असल बात आपके दूसरी पास बात नहीं है है, असल अब एक मिनट सबर अच्छा अब आते हैं कि किताब जो बाइबल है ये सलमान भाई एक मिनट सबर करें, अब मुझे भी बोलने दें। आपने बोल लिया, जी। आप कहते हैं कि आपके पास असल नहीं है, आपके पास असल नहीं, किताब मेरा है, ये आपका है, किताब में मुकद्दस किसका बोले है? मैं तो तसलीम में हूँ। ये किताब तो आपका किताब है, आपके नाम से गलत लोग छाप रहे हैं, आप क्यों इसको नहीं हो समझते? गया आपका सवाल।
میں کہتا ہوں کہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ مجھے اصل دکھا دیں. آپ کے جو انجیل جس زبان میں نازل ہوا ہے وہ اصل میں موجود نہیں ہے, نہ تورات موجود ہے. آپ کے پاس اصل کتاب موجود نہیں ہے, اور جو ترجمہ ہے وہ بھی غلط شائع ہو رہا ہے. جو آپ کا عقیدہ ہے کہ آپ اللہ کو نہیں مانتے, لیکن لکھا ہے کہ اللہ نے زمین اور آسمان کو بنایا ہے. بات ختم ہو گئی کہ آپ کے پاس اصل کتاب موجود نہیں ہے. تو پھر آپ اور اس کے لیے اور کیا مانیں؟ آپ کی بات کمپلیٹ ہوگی. میں نے سنا ہاں بالکل کہ میں بات کروں. کر لو جی بات, بالکل. اچھا, پہلی بات یہ ہے کہ جو اوریجنل کتاب ہے, جیسے قرآن کے خالی پاکستان کے اندر 100 تراجم ہیں, ٹھیک ہے, اور سارے ایک دوسرے سے مختلف ہیں. قرآن جو ہے وہ عربی میں نازل ہوا ہے, دیٹ از دا اصل قرآن, ٹھیک ہے. اسی طرح جو سر پلیز اندر نہ بولیں, میں آپ کی بات پوری سنی ہے, آپ نے کمپلیٹ کی ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح جو پرانا عہد نامہ تورات زبور جو ہے وہ ہیبرو کے اندر اتری ہے, جو نیا عہد نامہ ہے وہ گریک کے اندر اترا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کو میں کوشش کیا کہ آپ کو اصل آپ کے پاس موجود ہے, نہ تو آپ کے پاس موجود ہے, بات آپ کی ترجمے سے اللہ دکھا رہے ہیں, اصل میں سے نہیں دکھا رہے. اب آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ مجھے جو ہے یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ کی تورات زبور اور انجیل جو ہے وہ بدل گئی ہے. اگر آپ یہ مانتے ہیں تو مجھے قرآن سے ایک آیت دکھا دیں جہاں پہ لکھا ہو کہ تورات زبور اور انجیل بدل گئی ہے. اگر نہیں لکھا ہوا تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ چونکہ تورات زبور اور انجیل یہ آپ کے مطابق ہم نہیں مانتے, آپ کے مطابق یہ اللہ کا کلام ہے, اللہ کا ذکر ہے, ٹھیک ہے. تو اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہوا. اللہ قرآن کے اندر کہہ رہا ہے کہ اللہ کا کلام کبھی تبدیل نہیں ہو سکتا. اللہ جو ہے وہ اپنے ذکر کی خود حفاظت کر رہا ہے. جی مولانا صاحب, مفتی صاحب, آپ نے مجھے قرآن سے دکھانا ہے کہ اللہ کی تورات زبور اور انجیل جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے. جی سر بتائیے گا. یہ آپ نے آیت دکھانی ہے مجھے, میں آپ کو تب تک آیتیں دکھا دیتا ہوں, آپ پڑھ دیجیے گا, ٹھیک ہے. جی سر بولیں. آپ کی بات مکمل ہو گئی ہے. آپ نے کہا کہ آپ مجھے اصل کتاب سے دکھا دیں کہ لفظ اللہ اس میں موجود ہے نہیں ہے. میں قرآن کریم پیش نہیں کر رہا کہ میں اصل کتاب پیش کر دوں. اس پر آپ کا کتاب مقدس پر آپ کا ایمان ہے کہ اصل کتاب ہے, جس طرح اترا ہے اسی طرح آگے بھی جا رہا ہے اور قیامت تک یہ چلے گا. آپ کی ذمہ داری ہے کہ مجھے اصل کتاب دکھا دے, جس زبان میں تورات نازل ہو چکی ہے اس میں دکھا دے, اور جس زبان میں انجیل نازل ہو چکا ہے آپ کی ذمہ داری ہے. قرآن کریم کے بارے میں دعویٰ کر رہا ہوں, جس زبان میں نازل ہو چکا ہے اللہ تعالیٰ نے اس زبان کو بھی محفوظ کیا ہے, اس کتاب کو بھی محفوظ کیا ہے. اس کے لیے اللہ رب العزت نے 6 لاکھ انسانوں کا ڈیٹا محفوظ کیا ہے. آپ نے کہا کہ آپ نے مجھے قرآن سے دکھانا ہے کہ تورات اور انجیل میں تحریف ہو چکی ہے. میں صرف قرآن سے نہیں دکھاؤں گا, میں انشاءاللہ تعالیٰ بائبل سے دکھا دوں گا کہ بائبل میں تقریباً 228 تناقضات میں نے خود نکالے ہیں. الہامی کتاب میں کوئی تناقض ہو نہیں سکتا. میں لفظ بلفظ انشاءاللہ تعالیٰ پڑھوں گا اور آپ کو دکھاؤں گا. اور رہی قرآن کریم کے بعد, تو قرآن کریم نے تو صراحت سے وضاحت کی. قرآن کریم کے بارے میں اللہ رب العزت نے وضاحت کی ہے, انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون, کہ ہم نے ذکر کو نازل کیا ہے. اور اسی طرح تورات کے بارے میں اور انجیل کے بارے میں وضاحت موجود ہے. الربانیون والاحبار بما استحفظوا من کتاب اللہ وکانوا علیہ شہداء. قرآن کریم نے دونوں کے بارے میں وضاحت کی ہے. احبار اور رہبار, ان کو ذمہ داری دی گئی ہے کہ آپ لوگ اس تورات کی اور انجیل کی حفاظت کریں. ان لوگوں نے حفاظت نہیں کی. اور قرآن کریم کے بارے میں خود اللہ نے وضاحت کی ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون. میرے پاس قرآن مجید ہے, میں انشاءاللہ تعالیٰ کیمرہ اس کی طرف گھما دیتا ہوں. کم دے کم دے مفتی صاحب یہ مناظ ہے یا میں ادھر بیٹھ کے آپ کا خطبہ سننے آیا ہوں؟ فوائل للذین, آپ نے کہا کہ قرآن کریم سے مجھے دکھا دو.
فوائل للذین یکتبون جی الکتاب میں نے آپ نے میرے الفاظ نہیں سنے، میں نے اپنے الفاظ سے سنے نہیں ہیں، اور آپ پہلے بھی الفاظ کا میرا جو سن نہیں رہے نا، اس طرح پھر ملاقہ ہو نہیں سکتا۔ میں نے آپ سے کہا کہ آپ نے مجھے قرآن سے دکھانا ہے کہ ٹریپ سر سن لیجیے گا، سر سن لیجیے، ایک دیکھ لینا، سر سن لیں، ایک منٹ تو سر سن سن لینا، سر سن لینا، دیکھتا ہوں آیات آپ مجھے، ایک آیت پڑھ دو۔ جی جی میں آپ نے سنا ہی نہیں نا، سورۃ بقرہ آیات نمبر 69، فوائل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم، اے لوگ ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاتھوں سے لکھتے ہیں، بایدیہم ثم یقولون، پھر کہتے ہیں ھذا من عند اللہ، پھر کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے، لیشتروا بہ ثمنا قلیلا، فوائل لہم مما کتبت ایدیہم وویل لہم مما یکسبون، جو یہ کسب کرتے ہیں۔ تو میں نے تو قرآن کریم سے اور سورۃ مائدہ کی آیات بھی ہے، سورۃ مائدہ کی آیات بھی موجود ہے، اس میں مجھے میوٹ نہ کریں سر، مجھے میوٹ نہ کریں، اگر آپ نے ڈسکشن کرنی ہے تو ایسے میوٹ نہ کریں، ٹھیک ہے؟ پہلی بات یہ ہے، پہلی بات آپ یہ سنیں، میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ نے مجھے قرآن سے دکھانا ہے کہ توریت، زبور اور انجیل بدل گئی ہے، ٹھیک ہے؟ ارے مفتی صاحب اندر بولیں گے تو پھر کیسے چلے گا نا؟ میری بات آپ سن لیجیے گا، یا تو پھر آپ خود بول لیں، ٹھیک ہے؟ میں آپ کا جمعہ سن کے آپ کو کوئی گفٹنگ شفٹنگ کر جاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو آپ مجھے بولنے کا یہاں اجازت دے دیں، ٹھیک ہے؟ اچھا اب بات سنیے گا، بس بات سنیے آپ ذرا، ٹھیک ہے؟ میرا آپ سے دعویٰ یہ تھا، آپ نے جب کہا کہ توریت، زبور ہے، آپ مجھے دکھا رہے ہیں کہ وہ اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب آج کے دور میں کتاب لکھے اور اس کو کہے کہ یہ اللہ کی طرف سے، تو قرآن بدلے گا؟ آپ نے مجھے دکھانا ہے کہ توریت، زبور اور انجیل بدلی ہے، یہ آپ نے مجھے دکھانا ہے۔ آپ مجھے دکھائیں کہ اپنے ہاتھوں سے سر پلیز بولنے دیں، تو آپ مجھے دکھائیں قرآن میں سے، ٹھیک ہے؟ آپ نے کہا کہ اللہ نے ذکر کی حفاظت کی ہے، سورہ انبیاء اس کی آیت نمبر 7 کے اندر ذکر جو ہے وہ پہلے سے نازل ہو رہا ہے، یہ توریت، زبور اور انجیل جو ہے یہ ذکر ہے اللہ کا، ٹھیک ہے؟ اللہ نے ذکر کی حفاظت کی ہے، اور اس کا جی جی آپ آیت کھولیں، آپ آیت کھولیں، سورہ انعام کی 115 نمبر آیت میں لکھا ہے کہ اللہ کا کلمہ کبھی چینج نہیں ہو سکتا، توریت، زبور اور انجیل اللہ کا کلام تھا کہ نہیں تھا؟ بھائی ایک منٹ صبر جی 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 اب آپ کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ کیمرہ تھوڑا سا جی، کھولیں جی، اور جی۔ اسی طرح کتابوں کو دکھا دیں کہ ہم بھی دیکھ لیں کہ آپ کے پاس موجود ہے یا نہیں، کہ جس طرح میں نے قرآن کریم کو بھی کھول لیا اور مفتی صاحب میرے ہاتھ یہ میں خان بھائی کو اوپر لے لیں، نہیں، میں کہتا ہوں جی جی خان بھائی کو اوپر لے لیں، میں کہتا ہوں جب جس طرح میں آپ کو یہاں پہ لگا کے دکھا سکتا ہوں۔ دکھا دیں، پہلی بات یہ ہے، نہ دکھا دیں، پہلے کیا دکھانا ہے؟ پوچھیں میرے سے، کیا پہلے جو آیات آپ پڑھ کیا رہے ہو دکھاؤں؟ پہلے جو آیات آپ پڑھ رہے ہو اس کو دکھا دیں کہ ہم دیکھ لیں، مسلمان دیکھ لیتا ہوں، لگا دیں یہاں پر، چلو ٹھیک ہو گیا، آپ اس کا ترجمہ کریں، نہیں، آپ ترجمہ بھی کریں، آپ دکھا بھی دیں، جس طرح آپ نے کہا کہ لقا پڑھے، میں نے لقا کھول بھی لیا اور میں پڑھ بھی لگا تھا، آپ اس طرح آیات میں لگا، اور دوسری بات آپ وہ ڈھونڈ لیں اور اس کی میں جواب دیتا ہوں۔ جو آیات میں نے سورۃ بقرہ کی پڑھی نا، سورۃ بقرہ کی جو آیات میں نے پڑھا نا، اس میں تو صراحت سے فوائد سورۃ بقرہ وہاں پر اس میں لکھا ہے کہ وہ لوگ قرآن اپنے کریم ہاتھوں سے کتابیں لکھتے ہیں اور اللہ کی طرف منسوخ کرتے ہیں، اس سے اللہ کی توریت، زبور، انجیل نہیں بدل جاتی میرے بھائی۔ آج آپ کہتے ہو، ایک منٹ کا جواب سن لینا، مرزائیوں کا قرآن نہیں سلیمان بھائی آپ ایک منٹ صبر کریں، میں نے جو آیات پڑھا ہے یہ اردو پڑھا یا عربی پڑھا؟ کون سا ہے؟ میں نے جو فوائل عربی پڑھا، عربی زبان، ایک منٹ صبر کریں، ایک منٹ، ایک تو مجھے بولنے دینا، ایک منٹ مجھے تو بولنے دینا، آپ کہتے ہو کیا بولتے تھے، مجھے تو بھی بولنے دو۔ میں نے عربی پڑھا ہے اور ہر زبان میں کچھ ضمائر ہوتے ہیں، ہر زبان میں کچھ اسلوب ہوتے ہیں، جس طرح ہم پٹھان ہیں نا، ہم پٹھانوں میں تقریباً 20 لغات ہیں، ایک دوسرے کو نہیں سمجھتے۔ عربی کو سمجھنے کے لیے، عربی آیات کو، عربی گرامر کو سمجھنے کے لیے آپ کو مفسرین کی حوالہ جات درکار ہوتے ہیں۔ میں حوالہ جات کے ساتھ وہاں پر اس میں ضمائر موجود ہے، اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے کہ آیات یہودیت اور عیسائیت کے بارے میں ہے کہ اے عیسائی اور یہودی، ہاں یہ تو ہمارا عقیدہ ہے، یہ تو ہمارا عقیدہ ہے کہ قرآن کریم محفوظ ہے،
अच्छा यानी आपने ये बात मान ली है, अब ये सुनने वाले भी सुन रहे हैं, आपने ये बात मान ली है कि कुरान के अंदर सर बात सुन लेना, बात सुनिएगा, आपने ये बात मान ली है कि कुरान के अंदर जो है ये कुरान ज़बूर इंजील नहीं लिखा हुआ, ये आप मुफस्सिरीन की किताब से ले रहे हैं। जी जी, ये आप तफसीर बता रहे हैं ना, ठीक है, आप कुरान को मानने के लिए, कुरान ये तो हमारा अकीदा है, कुरान को मानने के लिए हम तफसीर को ये मानते हैं, कुरान करीम की तफसीर। सुलेमान भाई एक तो आपका अकीदा है कि आप साबित नहीं कर सकते, एक तो मेरा अकीदा है कि जो मैं बोलूंगा वो साबित करूंगा। मेरा तो ये अकीदा है, अभी तक क्यों नहीं, मैंने लफ्ज़ अल्लाह से आपने इनकार किया नहीं, सुलेमान नहीं, आपने मेरा सवाल था, अब सवाल सुन लीजिए, एक मिनट, देखिए, अब सवाल सुन लीजिए, मेरा सवाल था, एक मिनट, तो अब आपने एक मिनट सबर करें सुलेमान भाई, आपने लफ्ज़ अल्लाह से इनकार किया, मैंने आपकी उस तौरात से आपकी लफ्ज़ अल्लाह को दिखा दिया, आप साबित करते हैं और मैं आपकी किताबों से साबित करता हूँ। कुरान करीम को जब हम मानते हैं तो कुरान करीम को उन सिफात से मानते हैं। कुरान करीम की एक आयत की तफसीर कभी दूसरा आयत करता है, कभी कुरान करीम की तफसीर अहादीस करते हैं, कभी कुरान की तफसीर सहाबा किराम करते हैं। देखें फवैलुन की क्या बर्बादी है। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ फरमा हुए तो उलमाए तौरेत और सरदारान यहूद को कौमी अंदेशा हो गया कि उनकी रोज़ी जाती रहेगी और सरदारी मिट जाएगी, क्योंकि तौरेत में हुजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुलिया औसाफ मज़कूर है। जब लोग हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके मुताबिक पाएंगे तो फ़ौरन ईमान लाएंगे। तो वो अपने उलमा और सरदारों को, इन लोगों को अंदेशा था। ये तो बिल्कुल तमाम मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ये आयत तो यहूदियत यहूद और ईसाइयों के बारे में आप बोल रहे हैं, मैं आपके खुतबे के लिए सुना हूँ, बैठा हूँ, आप बोल रहे हैं, जितना आपने बोला, मैंने आयत से खुतबे नहीं, 5 सेकंड लेता हूँ, मैं सिर्फ 5 सेकंड लेता हूँ, 5 सेकंड के बाद आप बोले। आपने कहा कि आपने कुरान करीम से दिखाना है। मैंने सूरत बकरा आयत नंबर 69 पढ़ा और उसकी तफसीर में मुफस्सिरीन के हवालात की, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में आ गए तो यहूद को डर हुआ कि ये लोग, तो कुरान करीम से मैंने दिखा दिया कि इस ए फवाइलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूना एक कौन मुराद है, यही लोग मुराद है जो तौरात ये बात से मैंने अल्लाह की बात कही तो मुफ्ती साहब ने अपना तर्जुमा लेके मैं आप लोगों को पहले बता दूं, पाकिस्तान के अंदर जो क्रिश्चियंस की ऑथराइज्ड अथॉरिटी है वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो हिब्बुल सोसाइटी है। ये आपका अरे यार मुफ्ती साहब फिर अंदर बोली जाएंगे तो फिर मैं कैसे आगे जाए, सुनिए आगे जाए। इंजील हमें दिखा दे, बस सिर्फ असल इंजील हमें दिखा दे, बस असल इंजील दिखा दे हमें। पहले आयत हमें पढ़कर सुना दे किताब पैदाइश की, बस हम मान जाएंगे। चलो असल किताब दिखा दे, असल हो गई आपकी बात, असल किताब दिखा दे, बस हो गई मेरी बात। अब आप चुप करके सुन लेंगे, मैं सुन रहा हूँ, मैंने अच्छा नेट जी, लगाई है। लम्हा साहब ये बात ये है कि आप असल इंजील की बात कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं, ठीक है। असल इंजील तौरात और ज़बूर जो है इसका कुरान के मुताबिक अल्लाह ने ज़िम्मा लिया है। जब आपको मैंने कुरान से ये कहा मांगा कि तौरात ज़बूर और इंजील दिखाएं कि कहाँ पे बदली है, ठीक है, क्योंकि तौरात ज़बूर और इंजील अल्लाह का कलाम है। सूरह इनाम की 115 नंबर आयत के अंदर ये लिखा है कि अल्लाह का कलाम कोई बदल नहीं सकता। उसके बाद जो है सूरह अंबिया की 7 नंबर आयत के अंदर लिखा है कि अल्लाह का जिक्र जो है वो पहले से तौरात ज़बूर और इंजील आई है, ये उसके अंदर अल्लाह का जिक्र है। आप मुझे जो है वो कह रहे हो कि अल्लाह ने जिक्र की हिफाजत की है, जिसके अंदर तौरात ज़बूर और इंजील भी आते हैं, खाली कुरान नहीं आता। अब आप जाके मुझे कह रहे हैं कि ये देखें सूरह बकरा के अंदर मैंने दिखाया, ठीक है, यहाँ पे बदल गई है, जबकि वहाँ पे तौरात ज़बूर और इंजील नहीं लिखी, आप मान चुके हैं। और आपने फिर कहा कि ये जी तफसीर के अंदर ये सब कुछ है, तो आप मान चुके हैं अल्लामा साहब, ठीक है। लेकिन मैं शर्मिंदा हूँ इस बात के ऊपर कि हमारे मुसलमान भाई अल्लाह के कलाम को बड़े जोर और शौक से ताकत के साथ बदलना और प्रूव करना चाहते हैं कि
اللہ کا کلام بدل گیا، جبکہ اللہ قرآن کے اندر کہہ رہا ہے کہ میرا کلام نہ بدل سکتا ہے، نہ کوئی چینج کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور نہ ہی اس کو کوئی بدل سکتا ہے۔ اللہ نے اپنے ذکر کی بھی حفاظت کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو مجھے تھوڑا سا افسوس بھی ہوا ہے، اور جہاں تک بات یہی کہ کیا سے کہتے ہیں کیمرہ آن کر کے میں آپ کو بائبل دکھاؤں اوریجنل زبان کے اندر، میں آپ کو ضرور دکھاؤں گا، بلکہ میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں، آپ ہماری براڈ پہ ہیں، میں آپ کو اوریجنل بائبل بھی دکھاؤں گا، اس کے علاوہ آپ کو میں 36 قسم کے قرآن بھی دکھاؤں گا عربک کے اندر، اوریجنل عربک کے اندر، ٹھیک ہے۔ جتنے آپ کہیں گے آپ کی بات ختم اتنے ہو آپ گئی، کو کام آپ کی کروا بات ختم ہو گئی سلیمان بھائی؟ جی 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 جزاک اللہ۔ اب پڑھتے ذرا، آپ کے پاس وہ قرآن ہے، بالکل آپ ایسا کریں کہ سورہ نام کی 115 نمبر آیت اور یہ پڑھیں۔ میں اب جی جی میرے جو میں پڑھوں گا، جو میرا مدعا ہے نا، میں پڑھوں گا اور تمام مسلمانوں کو دکھا بھی دوں گا۔ آپ کی طرح نہیں ہوں کہ میں کیمرے کے پیچھے بیٹھا ہوں۔ آپ نے کہا کہ قرآن میں لکھا ہے، آپ نے کہا کہ قرآن میں لکھا ہے کہ اللہ نے تورات اور انجیل کی حفاظت کی ہے۔ کہاں لکھا ہے؟ کہاں لکھا ہے؟ اللہ نے کیا قرآن میں لکھا ہے تورات کہ اور انجیل کی حفاظت کی؟ یہ آپ کا دعویٰ ہے؟ نہیں، آپ نے سوال کیا، آپ نے کہا، آپ نے مجھ پر سوال کیا، آپ نے مجھ پر سوال کیا، آپ نے کہا کہ قرآن میں تو لکھا ہے کہ اللہ نے تورات اور انجیل کی حفاظت کی ہے۔ کہاں لکھا ہے؟ دکھا دے، کون سی آیت میں لکھا ہے؟ جی زبردست ہو گیا، یہ مجھے میں آپ کو دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے، ایک سیکنڈ۔ جی آپ اگر پڑھ تو لیں گے نا آپ قرآن سے، اگر میں دکھاؤں آپ پڑھیں جس طرح میں کتاب مقدس میرے سامنے ہے، اسی طرح پڑھ کر سنا دینا۔ آپ مناظرے کے لیے بیٹھے ہو نا، قرآن تو آپ کے پاس ہے نا؟ بولے آپ کے پاس، آپ قرآن کو مطالعہ نہیں کرتے اور پھر آپ آئے ہو اسلام پر اعتراض کرنے۔ پہلے تو آپ اس کو اچھا چلیں میں آپ کو، جی میں پڑھ دیتا ہوں آپ کو، اس میں کون سی بری بات ہے، میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ سورہ آل عمران کی 3 نمبر آیت ہے، اور سورہ یہ جی ایک سیکنڈ، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اس کی 3 نمبر آیت ہے، اور یہ لکھا ہے اس نے نازل فرمائی ہے آپ پر یہ کتاب حق کے ساتھ، اور اس نے توریت اور انجیل نازل فرمائی تھیں، ٹھیک ہے۔ اچھا اب آتے ہیں ہم کیا سے کہتے ہیں کنفرم کرنے کی آیت، وہ ہے سورہ المائدہ کی 48 نمبر آیت، اس کو بھی ہم پڑھ لیتے ہیں، سورۃ المائدہ ٹھیک ہے جی۔ اور ہم نے آپ پر کتاب نازل فرمائی حق کے ساتھ، جو آپ اپنے سے پہلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ کی بات، آپ اس سے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ اس سے کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ نہیں؟ قرآن تو پرانی کتابوں کی تصدیق کر رہا ہے، اور توریت، زبور اور انجیل جو ہے، مجھے اپنا مقدمہ کہہ دیجیے گا، آپ نے پوچھا، میں نے آیت آپ کو دی ہے، سنیے گا۔ آپ نے کہا علامہ صاحب یا تو آپ ادھر کہیں گے کہ توریت، زبور، آپ نے 2 ارے آیات، یار علامہ صاحب سنیں نا، ایک منٹ صرف، جی آپ نے تصدیق، آپ نے جی تصدیق اللہ کہہ رہے ہیں، تصدیق میں کہتا ہوں کہ اللہ نے، میں آپ سے جو پوچھ رہا ہوں وہ مجھے دکھا دے۔ آپ کہتے ہو کہ اللہ نے حفاظت کی ہے تورات اور انجیل کی، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، مجھے دکھا دے، جی مجھے دکھا دے۔ بڑا پیارا آپ کا سوال جی ہے، میں ٹھیک ہے، میں آپ کو بہت پیارا سوال ہے، اگر آپ مجھے کہتے ہو پلیز میں انٹرپٹ پڑھوں نہ کیجیے گا، میں صرف آپ کو ٹائمر لگا لے، بے شک میں صرف 1 منٹ لوں گا، ٹھیک ہے، جھوٹ نہیں بولوں گا، صرف 1 منٹ لوں گا، میوٹ کر کے 5 آپ منٹ جب پہلے صرف تک حفاظت میں نے صرف 1 منٹ، چلو سنو۔ صرف 1 منٹ، جو صاحب کی آپ نے فسٹ میں بول رہی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، علامہ صاحب نے کہا کہ جی آپ مجھے جو ہے وہ دکھا دیں کہ کہاں پہ، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو اللہ ہے اور اللہ میاں جو ہے وہ مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں کہ جب تک تم پچھلی 4 کتابوں پہ ایمان نہیں لاؤ گے، اور اللہ بتا رہے ہیں کہ توریت، زبور اور انجیل اور قرآن، یہ 4 کتابیں اللہ کی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہی جو کتابیں ہیں ان کے اندر اللہ کا ذکر ہے، جو کہ ہمیں سورہ انبیاء میں ملتا ہے، اس کی 7 نمبر آیت میں، جس میں
तौरात और ज़बूर को जो है ज़िक्र कहा गया है। इसी तरह अल्लाह है वो सूरह आल इमरान में कह रहा है, ठीक है, और मुसलमानों के अक़ीदे के मुताबिक तौरात भी और इंजील भी और ज़बूर भी और कुरान भी ये अल्लाह का कलाम है, ठीक है। इसमें से ये नहीं कह सकते कि सिर्फ कुरान अल्लाह का कलाम है, तौरात, ज़बूर और इंजील भी अल्लाह का कलाम है, और ये चारों ही उनके अंदर अल्लाह का जिक्र है। अब जब अल्लाह हिफाजत की बात कर रहा है जिसके अंदर ये सिर्फ कुरान डाल देते हैं, अल्लाह अपने उस जिक्र की हिफाजत कर रहा है, ठीक है, जिसमें तौरात, ज़बूर और इंजील चारों की चारों आती हैं, और अल्लाह सूरह अन-नाम की 115 नंबर के अंदर अपने कलाम की हिफाजत कर रहा है, जिसमें तौरात, ज़बूर और इंजील आती है। लेकिन हमारे मुसलमान बहन भाई पता नहीं क्यों अल्लाह की 3 किताबों को बदलने में तुले हुए हैं, जबकि कुरान में कहीं पे भी नहीं लिखा, ठीक है, और पता नहीं क्यों जो है वो कहते हैं कि सिर्फ अल्लाह एक की हिफाजत कर सकता है, बाकियों की नहीं कर सकता। जी दिखा दें आप मुफ्ती साहब। कुरान करीम में आपने जो एक आयत सूरत आल इमरान आयत नंबर 3 से पढ़ा तो नहीं, तो मैं पढ़ कर दिखा देता हूँ और उसकी वजाहत भी कर देता हूँ। कुरान करीम में साफ वाज़ेह अल्फाज में लिखा है कि तौरात और इंजील अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा किताबें है। इस पर हम ईमान रखते हैं कि अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा है, इल्हामी किताबें है। अलबत्ता मैंने जो सबसे पहले आप लोगों की सामने सूरत बकरा की आयत नंबर 69 पढ़ी, उसमें वजाहत के साथ लिखा है कि यहूद क्या करते थे, अपने हाथों से लिखते थे और फिर कहते थे कि हाजा मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से नाजिल हो चुकी है। मैंने सरीह आयत आपको पढ़ी, आपने कहा कि उसमें तौरात और इंजील का लफ्ज़ दिखा दे। मैंने तफसीर से हवाला पेश किया कि मुफस्सिरीन, तमाम मुफस्सिरीन को उठा कर देख ले, शान नुज़ूल इस आयत का यही है। हम मुसलमान हैं, हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 4 दलाइल हैं। सबसे पहले कुरान मजीद को हम मानते हैं, उसके बाद अहादीस मुबारका है, इजमा उम्मत है, और मुज्तहिद के इज्तिहाद पर भी हम ईमान रखते हैं, और ये हमारे लिए इस्लाम की कामिल होने की सबसे बड़ी दलील है। आज जितने भी जदीद मसाइल पैदा हो रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का उसके पास जवाब मौजूद है। मैंने जो सबसे पहले आयत आपके पास आप लोगों के सामने पढ़ा था, मैं दोबारा पढ़कर दिखा देता हूँ। फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम सुम्मा यक़ूलूना हाज़ा मिन इंदिल्लाहि, हलाकत है उन लोगों के लिए जो अपने हाथों से लिख रहे हैं। अब अगर सुलेमान भाई ये कहता है कि ये यहूदियों ईसाई नहीं थे तो फिर कौन थे? क्या मजूस थे? अब आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप, मैं कहता हूँ कि मैंने मुफस्सिरीन से हवालाजात पेश किए कि इससे मुराद यहूद और ईसाई थे, मदीना की ईसाई मौजूद थे। डबल और मजे का तलता से मौजूद थी। मैं सुलेमान आपसे पूछता हूँ, आप एक मुफस्सिर का हवाला पेश कर दे कि यहाँ से मुराद यहूद नहीं थे जो तौरात लिख रहे थे, तो फिर मैं इंशाअल्लाह ताला आपके बात से इत्तेफाक करूँगा। वजाहत के साथ लिखा है फ़वैलुल लिल्लज़ीना यक्तुबूनल किताब बिअयदीहिम। आपने जो, अब मैं आता हूँ आपके दावे की तरफ, आपने जो सूरत आल इमरान की आयत 3 पढ़ा तो नहीं, लेकिन मैं पढ़ कर देता हूँ। नज़्ज़ल अलैकल किताब बिलहक़ मुसद्दिक़न, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नाजिल किया है आप पर हक के साथ, कुरान अज़ीमुशान को नाजिल किया है, जो मेरे हाथ में मौजूद है। मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि, जो तस्दीक करने वाला है आपके जो सामने है। व अंज़ल तौरात और इंजीला, और इस पर तो हमारा ईमान है कि तौरात और इंजील तो अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा है। मिन क़ब्ल हुदल लिन्नास, इसमें तो लिखा है कि तौरात और इंजील नाजिल शुदा है, अल्लाह की तरफ से नाजिल शुदा है। तो हमारा अक़ीदा है, किसी मुसलमान ने यहाँ से इनकार किया है कि आप कहते हो कि हम नाजिल शुदा नहीं मानते। मसला नाजिल शुदा पर नहीं है कि तौरात और इंजील नाजिल शुदा है या नहीं है, मसला इसमें है कि कुरान करीम ने कभी वजाहत की है, आपने जिक्र की वजाहत की है कि यहाँ पर कुरान करीम ने सराहत के साथ कुरान करीम मुराद लिया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, आप इससे जिक्र मुराद लेते हैं। मैं आपने सूरत माइदा की आयत पढ़ी 48 व अंज़लना 47-48 आपने गालिबन पढ़ी, व अंज़लना इलैकल किताब बिलहक़ मुसद्दिक़न, और हमने नाजिल किया पर किताब हक़ मुसद्दिक़न, जो तस्दीक करने वाले, लिमा बैन यदैहि मिनल किताब, जो तस्दीक करने वाले हैं। इसमें तो सिर्फ साफ लिखा है कि नाजिल शुदा है। अब मैं सरीह आयत आपको सुनाऊंगा सूरत माइदा की आयत नंबर 44 में साफ लिखा है। अब तमाम मुसलमान और तमाम क्रिश्चियन भाई
جا کر صورت مائدہ کی آیات نمبر 44 کا مطالعہ کر دے کہ اس میں خود لکھا ہے کہ اللہ رب العزت نے تورات اور انجیل اس کتاب مقدس کی حفاظت اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل یہود اور عیسائیوں پر ڈالی تھی، اور اس کتاب قرآن عظیم الشان کی حفاظت اللہ رب العزت نے خود کی ہے۔ سورۃ مائدہ سلیمان بھائی آپ نکال لیں، وہاں پر پھر آپ اس کی جواب دے دیں۔ وہاں پر کیا لکھا ہے؟ والربانیون والاحبار بما استحفظوا من کتاب اللہ، جو اس کے پیشوا تھے، جو بزرگان دین تھی، جو علماء تھے، ان کو محافظ بنایا تھا کتاب اللہ پر، وکانوا علیہ شہداء، اور اس پر وہ شہداء بنائے گئے تھے، اس پر ان لوگوں کو لازم کیا تھا۔ ایک عیسائی نے یہ بھی سوال کیا تھا کہ اللہ نے کیوں ذمہ داری نہیں لی ہے تورات اور انجیل کی؟ میں نے کہا کہ تورات اور انجیل اب ایک منٹ صبر کریں، سلیمان بھائی اب میرا آپ نے سوال کیا، اب مجھے تو سوال حل کرنے کے لیے وقت درکار ہے نا۔ آپ نے کسی بھی سوال کے جواب 10 منٹ دینے دیا مجھے۔ آپ کے پاس ہے نہیں نا، آپ کے پاس کچھ ہے نہیں ہے، نہ کتاب ہے، نہ کتاب مقدس ہے آپ کے پاس، نہ قرآن آپ کے پاس ہے، نہیں آپ کے پاس کچھ نہیں ہے۔ میں تو دکھا رہا ہوں، آپ کے پاس تو ہے نا، میں دکھا رہا ہوں اس پر تو ٹیپ رکھا ہوں۔ مجھے جواب دینے دیں گے؟ نہیں، میں تو میں کہتا ہوں قرآن عظیم الشان عالمی کتاب ہے میرا۔ ابھی تو آپ صبر کریں کہ میں تو پورا کرو۔ قرآن عظیم الشان عالمی کتاب ہے۔ یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، میں آپ کو عیسیٰ علیہ السلام سے ثابت کروں گا کہ وہ صرف بنی اسرائیل کے لیے آیا تھا۔ متی، کتاب متی میں ابھی انشاءاللہ تعالیٰ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ثابت کروں گا کہ عیسیٰ علیہ السلام صرف بنی اسرائیل کے لیے آیا تھا۔ تورات اور انجیل نازل کیا ہے اللہ کی طرف سے، لیکن وہ مجھے تو اس کا جواب دینے دیں۔ 10 منٹ جو آپ نے بات کی مجھے جواب تو دینے دیں۔ میں نے مجھے وہ جو لونگی بھائی لے کر آئے تھے نا، انہوں نے مجھے کہا تھا کہ آپ کے ساتھ بڑے طریقے سے بات ہوگی، آپ کو بات کرنے کا وہ ان کو آپ نے نیچے ڈال دیا۔ میں نے آپ کی جب آپ بول رہے تھے تو میں نے ان کے کہنے پہ آپ کے پاس آیا تھا، یار انہوں نے کہا تھا کہ میں آپ کو بات کرنے کا پورا موقع ملے گا، ٹھیک ہے؟ آپ نے وہ 2 سیکنڈ لگے نیچے ڈال دیا۔ نہیں سلیمان بھائی جب 10 منٹ آپ نے بات کی، مجھے جواب تو دینے دیں۔ 10 منٹ میں نے کب بات کی ہے؟ میں نے تو اپنا مقدمہ ابھی تو آپ نے جب بھی پڑھنا ہے نا، مجھے آپ نے نہیں کہنا ہے کہ آپ پڑھ لیں، کیونکہ اس سے میرا وقت ضائع ہوتا ہے۔ میں دکھاتا ہوں، میں پڑھتا ہوں، آپ کو تو بس آپ نے جو بھی کہنا ہے دکھانا ہے، آپ نے جو بھی کہنا ہے، جو بھی بات کرنی ہے آپ نے دکھانا ہے اور یہاں پر خود پڑھنا ہے۔ آپ مجھے کہتے ہو کہ یار آپ پڑھ لیں، اب میں قرآن کریم کی آیات ڈھونڈ رہا ہوں تو 1 منٹ لگتا ہے، تو پھر میں بات کب کروں گا؟ دیکھیں مفتی صاحب میری بات سنیں، میں نے اپنی براؤڈ لگائی ہوئی تھی، میں کیمرہ آن نہیں کرتا، یہ بھائی کو پتا ہے، لونگین خان بھائی کو آپ بار بار کہہ رہے ہیں کیمرہ آن کرنے کے لیے، ٹھیک ہے؟ کیمرہ میں آن نہیں کر سکتا، میں آپ کو حوالے دے سکتا ہوں، آپ اپنی سائڈ سے پڑھ لیں، میں پڑھ کے سنا سکتا ہوں۔ اگر آپ کہیں تو دکھا دو، دکھانے والا چکر نہیں ہے، آپ میری براؤڈ پہ آئیے گا، میں آپ کو دکھا بھی دوں گا، ٹھیک ہے؟ میرا